जख्म फिर से गुलाब हो। 4th एपिसोड। ऐना ने हमीदा से इसके लिए खाना बनाने को कहा और बाहर आकर अम्मा को फ़ोन करने लगी। तीसरी बार नंबर मिलाने पर उन्होंने फ़ोन उठाया था। इनकी आवाज़ मध्यम थी। अम्मा, आप ठीक हैं ना? वो परेशान हो गई थी। हाँ, मैं ठीक हूँ। तेरी मामी अभी बाहर निकली है और बच्चियाँ अंदर टीवी के सामने बैठी हैं। बाहर निकल आई तो बात करना मुश्किल हो जाएगी। अम्मा, आपके पास कुछ पैसे हों तो मोबाइल फ़ोन मंगवा लें। वो पड़ोस में रशीदा खाला का बेटा है ना, इनसे कहें। फिर रात में जब आप सोने के लिए जाया करेंगी तो रोज़ बात करूँगी। मुझे आपकी बहुत फ़िक्र रहती है अम्मा। तो मेरी फ़िक्र ना क्या करे ना, बस अपनी पढ़ाई कर ले, फिर तेरी फूफो तेरा रिश्ता करवा देंगी किसी अच्छी जगह। तो अपने घर की हो जाएगी तो मैं सुकून से मर सकूँगी। अम्मा प्लीज़ ऐसी बातें मत क्या करें। सुन, अगर यहाँ से कोई तुम्हें लेने आए, तुम्हारा मामा मुजफ्फ़र या जफ़र, तो हरगिज़ ना आना। भले वो तुमसे कुछ भी कहें, मेरी मौत का ही क्यों ना बताएं। अम्मा। और साथ ही फ़ोन बंद हो गया था। फ़ोन बंद होने से पहले इसने सना की आवाज़ सुनी थी जो अम्मा को बुला रही थी। इसने एक गहरी सांस लेकर रिसीवर क्वेडल पर डाल दिया। पता नहीं अम्मा इस तरह की बातें क्यों कर रही हैं। वो परेशान से हो गई थी। तभी फ़ोन की बेल होने लगी। वो पास ही बैठी थी, इससे फ़ोन उठा लिया। दूसरी तरफ साइम था। हे, कैसी हो ना? वहीं बेतकल्लुफ़ अंदाज़। अच्छी हूँ, लेकिन तुम शायद भूल गए हो कि मैं तुमसे 2 साल बड़ी हूँ। ओह हाँ, इसने कहकर लगाया था। थैंक्स, तुमने याद दिला दिया। तो क्या अब मैं तुम्हें आपा कहकर बुलाऊँ? वो फिर ज़ोर से हंसा। मुझसे तवक्को मत रखना। वैसे तुम्हें याद दिला दूँ, 2 साल बड़ा होने के बावजूद तुम मुझसे डरती थी तब, और बेवकूफ़ भी थी। मेरा अच्छा खासा रौब पड़ गया था तुम पर, है ना? वो सही कह रहा था। ऐना के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। और डियर, वो हमारे ब्रादर मोहतरम का क्या हाल है? कहीं चले तो नहीं गए? नहीं, अभी तो अरहम भाई इधर ही हैं और पहले से काफ़ी बेहतर हैं। काश वो मेरे आने तक रुके रहें। जानती हो, मुझे 12 साल हो गए इनसे मिले हुए। जानती हूँ। और फिर चंद इधर उधर की बातें करके इसे फ़ोन बंद कर दिया था। लेकिन इसके फ़ोन ने इसकी उदासी किसी हद तक कम कर दी थी। खाना खाकर वो अपने कमरे में आ गई थी। इसने सोचा वो सहर को ख़त लिखे। जब वो गांव में थी तो महीने 2 महीने बाद सहर को ख़त ज़रूर लिखती थी, जिसमें गुज़रे महीने की पूरी तफसील होती थी। सहर ने अगरचा ख़त का जवाब कभी नहीं दिया था, लेकिन वो ख़त ज़रूर लिखती थी। हाँ, सहर इसका ख़त मिलने पर एक मुख्तसर सा फ़ोन ज़रूर कर देती थी, जिससे से सहर की खैरियत मालूम हो जाती थी। इससे तो कभी कभार ही बात हो पाती थी, वरना अम्मा से ही बात करके वो फ़ोन बंद कर देती थी। अब तो 6-7 माह हो गए थे इसे ख़त लिखे हुए। इसने कलम उठा लिया, लेकिन फिर चंद लफ्ज़ लिख कर छोड़ दिए। इतने दिन हो गए थे इसे यहाँ आए। आखिर सहरा पे फूफो को तो फ़ोन करती ही होंगी, इससे भी तो बात कर सकती थी। साइम ने भी तो बात की थी। शायद वो मसरूफ़ हों, या फिर पप्पू ने इन्हें मेरा बताया ही ना हो, और शायद इनकी अम्मा से भी बात ना हुई हो। चलो, कल ख़त लिखूँगी। इसने किताब उठा ली और पढ़ने लगी। नेक्स्ट सीन। वो कुर्सी की पुश्त पर सर रखे आंखें मूंदे गुलाम अली की गज़ल सुन रहा था। हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, सिर्फ़ एक बार मुलाकात का मौका दे दे। मेरी मंजिल है कहाँ, मेरा ठिकाना है कहाँ, सुबह तक तुझसे बिछड़ कर मुझे जाना है कहाँ, सोचने के लिए एक रात का मौका दे दे। हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, अपनी आँखों में छुपा रखे हैं जुगनू हमने, अपनी पलकों पे सजा रखे हैं आंसू हमने। आज की रात मेरा दर्द मोहब्बत सुन ले, कपकपाते हुए होठों की शिकायत सुन ले। भूलना ही था तो इकरार किया ही क्यों था। दरवाजे पर दस्तक हुई थी और फिर ऐना ने जरा सा दरवाज़ा खोलकर अंदर झांका था। इसने कानों से हेडफोन निकाल कर ऐना की तरफ देखा और सीधा होकर बैठ गया, लेकिन वह अब भी गुनगुना रहा था। भूलना ही था तो इकरार किया ही क्यों था, सिर्फ 2-4 सवालात का मौका दे दे। हम तेरे शहर में। आपकी आवाज़ में बहुत सोच है अरहम भाई। ऐना दरवाजे के पास ही खड़ी थी। वो भी यही कहती थी। इसने खाली खाली नज़रों से इसे देखा था। कौन? चांदनी? ऐना के लबों से बेख्तियार ही निकला था। तो अरहम चौंका। आप खड़ी क्यों हैं? बैठ जाए ना। आपको चांदनी से बहुत मोहब्बत थी अरहम भाई। आप कैसे जानती हैं ना चांदनी को? सॉरी अरहम भाई, जब आप बीमार थे तो आपने कई बार चांदनी का नाम लेकर बात की थी। मैंने आपको बताया भी था शायद। हाँ। इसने गहरी सांस लेकर ऐना को बगौर देखा, जिसकी आंखों में तासुफ था, दुख था इसके लिए। वो मेरे लिए क्या थी शायद मैं कभी किसी को बता नहीं पाऊँगा। वो मेरे रुएं रुएं में बस चुकी थी।
اس نے جیسے خود کلامی کی اور اینا کی طرف دیکھا جو ابھی تک کھڑی تھی۔ وہ میں پوچھنے آئی تھی ارحم بھائی آپ نے دن میں کھانا نہیں کھایا؟ حمیدہ نے مجھے ابھی بتایا ہے۔ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے اینا، بس بھوک نہیں تھی مجھے، اور آپ میرے لیے پریشان مت ہوا کریں پلیز، میں عادی نہیں ہوں اس طرح کی التفات کا۔ پلیز ارحم بھائی اس طرح اجنبی کی طرح بات مت کیا کریں۔ تو کیا میں آپ کے لیے اجنبی نہیں ہوں؟ کیا رشتہ ہے میرا آپ سے؟ ٹھیک ہے میرا آپ سے کوئی رشتہ نہیں ارحم بھائی، لیکن آپ میرے لیے اجنبی نہیں ہیں۔ جب میں نے آپ کو پہلی بار دیکھا تھا تب بھی آپ میرے لیے اجنبی نہیں تھے۔ سحر آپی آپ کا اتنا ذکر کرتی تھیں کہ جب آپ گاؤں آئے تو مجھے بہت اچھے لگے تھے۔ ابا کے بعد پہلی بار کسی نے مجھ سے اس طرح بات کی تھی، اتنی شفقت اور اتنی محبت سے۔ اس کی آنکھوں میں نمی سی پھیل گئی تھی۔ میں آپ کو کبھی نہیں بھولی، میں نے آپ کو ہمیشہ یاد کیا۔ مجھے یاد ہے جب میں یہاں آئی تھی تو آپ گھر کے اندر رہتے تھے اور ان دنوں آپ کتنے خوش رہتے تھے، اور آپ نے مجھے کتنا گھمایا تھا، آپ کو یاد ہے نا؟ نہیں، مجھے کچھ یاد نہیں ہے نا، میں سب بھول چکا ہوں، پلیز مت دہراؤ، وہ سب گزر چکا، ماضی بن چکا۔ وہ جو ہونٹ بھینچے بیٹھا تھا ایک دم اس نے اینا کی طرف دیکھا، اینا کی نم آنکھوں کی طرف، اور پھر ایک دم ہی نظریں جھکا لی۔ آپ جائیں اینا پلیز، اور مجھے تنہا چھوڑ دیں تاکہ آپ میرے جانے کے بعد ڈرنک کریں۔ اور ارحم نے چونک کر اسے دیکھا، ویسے ہی دیکھ رہی تھی۔ غم اس طرح ہلکا نہیں ہوتا ارحم بھائی، دکھ تو کہہ دینے سے ہلکے ہوتے ہیں۔ آپ نے کبھی کسی کو اپنے دل کا حال ہی نہیں بتایا۔ میں جانتی ہوں، مجھے بتائیں، آپ دیکھیں گے کہہ دینے سے؟ آپ کیا جاننا چاہتی ہیں اینا؟ ارحم کی آواز مدھم تھی۔ وہ سب جو آپ کے دل میں ہے، جو آپ نے کسی سے نہیں کہا۔ اینا مسکرائی۔ وہ سب؟ اس نے نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبایا۔ وہ سب جو میرے دل میں ہے، اگر میں نے آپ سے کہہ دیا تو آپ سہار نہیں سکیں گی۔ اینا لمحہ بھر خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ اچھا چلیں مجھے آپ چاندنی کے متعلق بتائیں۔ اس کا انداز بڑا دوستانہ تھا۔ ارحم کو حیرت ہوئی۔ ابھی 3 دن پہلے تو وہ اس سے ڈرتے ڈرتے پوچھ رہی تھی کہ میں آپ کے لیے سوپ اور کھانا بھجوا دوں، اور آج اتنے استحقاق سے بات کر رہی ہے۔ یہ لڑکیاں بھی بس ایسے ہی ہوتی ہیں، ذرا سی لفٹ کرواؤ تو کمبل ہی ہو جاتی ہیں۔ اس کے اندر کرواہٹ گلنے لگی۔ تو ارحم بھائی؟ وہ دروازے کے پاس سے ہٹ کر صوفہ چیئر پر بیٹھ گئی۔ بتائیں نا، یہ چاندنی کون تھی اور کہاں ملی آپ کو؟ میری زندگی میں آنے والی سب عورتیں میرے لیے کاغذ کی بنی ہوئی تحریریں ہیں، بے فیس اور بے رنگ۔ چاندنی بھی ایک ایسی ہی تحریر تھی۔ اور پلیز اب آپ جائیں، میں کچھ دیر آرام کرنا چاہتا ہوں۔ نہ جانے کیا کچھ یاد آ گیا تھا اور کیا کچھ تکلیف دے رہا تھا۔ اینا نے ایک نظر اسے دیکھا، اس کی آنکھوں سے جیسے آگ نکل رہی تھی، اور وہ ہونٹ بھینچے جیسے کسی اذیت کو برداشت کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے ارحم بھائی، میں جا رہی ہوں، لیکن پلیز آپ اپنے آپ کو تکلیف مت دیجیے گا۔ وہ دوبارہ صاف صاف نہ کہہ سکی کہ وہ ڈرنک نہ کرے۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا تھا، آس پاس کہیں کوئی بوتل وغیرہ نہیں پڑی تھی۔ اسے ڈرنک کرنے والوں سے نفرت تھی، لیکن ارحم کو اس نے خود ہی مارجن دے کر اسے اس لسٹ سے نکال دیا تھا۔ ارحم بھائی چاندنی کو بھلانے اور اپنا غم غلط کرنے کے لیے ڈرنک کرتے ہیں، اور پھر اتنے دن ہو گئے تھے اس نے انہیں نشے میں زور زور سے بولتے یا گالیاں دیتے نہیں سنا تھا، اور پھر اس نے ہمیشہ ہی انہیں آئیڈیلائز کیا تھا۔ اس کے نزدیک وہ بہت اچھے تھے اور ان جیسا کوئی نہیں تھا، نہ ماموں، نہ ظفر بھائی، نہ مظفر۔ ظفر بھائی کا خیال آتے ہی اس نے جھرجھری لی اور تیزی سے باہر نکل گئی۔ ارحم نے اس کی بات کا جواب نہیں دیا تھا، وہ سر جھکائے بیٹھا تھا۔ زخموں کے ٹانکے کھل گئے تھے اور کھلے زخم تکلیف دے رہے تھے، اور پتہ نہیں کب یہ زخم بھریں گے، کب میں اس سے اور اس اذیت کو بھول پاؤں گا۔ اتنے سال گزر گئے اجنبی سرزمینوں کی خاک چھانتے، صحرا نوردی کرتے، لیکن وہ اذیت اسی طرح تازہ ہے اور وہ اسی طرح دل میں برا جمان ہے۔ کاش وہ مجھ سے کہہ دیتی، میں مجبور ہوں ارحم، تمہارا ساتھ نہیں دے سکتی، تو میں خاموشی سے اس کے راستے سے ہٹ جاتا۔ وہ مجھے کہتی، میں اپنا سر کاٹ کر اس کے قدموں میں رکھ دیتا، لیکن وہ میرے ساتھ ایسا نہ کرتی، مجھے یہ سزا نہ دیتی۔ اس کی آنکھیں جل رہی تھیں اور ایک گہرا درد اس کے دل کو جیسے چھیڑ رہا تھا۔ بہت دیر تک وہ یوں ہی بیٹھا رہا، جیسے اس درد کو جھیلنے کی کوشش کرتا رہا۔ بہت دیر بعد وہ اٹھا اور کھڑکی کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ باہر ملکجا اندھیرا تھا، شام گہری ہو رہی تھی، اور اس گہری ہوتی شام میں درختوں کے پتے تیز ہوا سے سرسرا رہے تھے۔ بیتی شاموں میں سے ایک شام جیسے وہاں آ کر ٹھہر گئی تھی۔ اس شام وہ وہاں کھڑی تھی، لیموں کے پودے کے پاس، اور اس نے لیمن کلر کا سوٹ پہنا ہوا تھا جس پر میرون کڑھائی اور میرون ہی ستارے کا کام تھا۔ اس شام وہ مبہوت سے اسے دیکھتا رہ گیا تھا، اور وہ شام اس کی زندگی کی سب سے خوبصورت شام تھی، کیونکہ اسی شام وہیں کھڑے کھڑے اس نے اعتراف کیا تھا۔
ارحم، میں تم سے بہت محبت کرنے لگی ہوں، بہت شدید محبت۔ اس سے پہلے اسے آئی لو یو کا کارڈ بھیجا تھا، لیکن زبان سے پہلی بار اقرار کیا تھا، اور یہ وہ بات تھی جو وہ چاہت کے باوجود اس سے کہہ نہیں سکا تھا، اور اس نے بہت آسانی سے پلکیں جھپکتے ہوئے کہہ دی تھی۔ اسے یقین نہیں آیا تھا کہ جو کچھ اس نے سنا ہے وہ سچ ہے، وہ بس اسے دیکھے جا رہا تھا، اور وہ ایک دم اداس ہوئی تھی، کچھ دیر پہلے کے چمکتے چہرے پر جیسے ایک دم بادل چھا گئے تھے۔ تم کیا سوچنے لگے ہو ارحم؟ میں شاید تمہارے قابل نہیں ہوں، تم ایک امیر باپ کی بیٹے اور میں ایک یتیم غریب لڑکی ہوں، لیکن دل تو یہ سب نہیں دیکھتا نا وہ۔ پلیز اور کچھ مت کہنا، اس نے تڑپ کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ میں تو سوچ رہا تھا کیا میں واقعی اتنا خوش قسمت ہوں کہ تم مجھے چاہو؟ ہاں، میں تمہیں بہت چاہتی ہوں ارحم، مجھے خود نہیں پتا کب کیسے تم میرے دل میں اتر آئے۔ اس نے درخت کے تنے پر رکھے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا تھا، اور ارحم کو لگا تھا جسے وہ اس وقت دنیا کا خوش قسمت ترین آدمی ہو، جسے پہلی نظر نے پسند کیا تھا اور جو چپکے سے اس کے دل میں اتر آئی تھی۔ وہ اس سے محبت کرتی تھی، اور خوشی سے سرشار ہو کر اس نے اس کے ہاتھ پر اپنا دوسرا ہاتھ رکھ دیا تھا۔ میں بھی تم سے بہت محبت کرتا ہوں، لیکن مجھے بہت ڈر لگتا ہے محبت کے بچھڑ جانے سے۔ تو مجھے کبھی چھوڑ کر نہ جانا زندگی، ورنہ میں جی نہیں پاؤں گا۔ اس شام ہاتھوں میں ہاتھ دیے وہ بہت دیر تک پچھلے لان میں ٹہلتے رہے تھے، حتیٰ کہ شام گہری ہو گئی تھی، اور اس شام دونوں نے ایک دوسرے سے ساتھ نبھانے کے عہد کیے تھے، عمر بھر اکٹھا رہنے کے۔ لیکن پھر کیا ہوا تھا؟ بیچ راستے میں اس نے اپنا ہاتھ چھڑا لیا تھا۔ اس نے ایک گہری سانس لی۔ اندر برسات ہو رہی تھی، لیکن باہر آنکھیں خشک صحرا بنی تھی۔ اس نے آنکھوں کو رگڑا اور کھڑکی کے پاس سے ہٹ آیا، اور آرام کرسی پر بیٹھتے ہوئے اس نے سر پیچھے رکھتے ہوئے آنکھیں موند لی تھیں، اور ماضی اپنی تمام تر اذیت کے ساتھ جیسے اس کے اندر زندہ ہو گیا تھا۔ ماضی جس میں خوشی اور مسرت کے لمحے تو بہت کم تھے، لیکن 12 سال سے وہ ایک اذیت، ایک دکھ کے ساتھ جینے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے کتنا چاہا تھا کہ وہ سب کچھ بھول جائے، اپنا اچھا برا بھلا ماضی سب بھلا دے اور صرف حال میں زندہ رہے، لیکن نہ اذیت کم ہوتی تھی اور نہ ماضی بھولتا تھا۔ اور یہ لڑکی اینا اس سے کہہ رہی تھی کہ وہ اس سے اپنا غم شیئر کرے، اس لڑکے سے جو اگر دنیا کی آخری انسان بھی ہوتی تو بھی وہ اس سے اپنا دکھ شیئر نہ کرتا، اس اینا جلال سے جو بیگم راحت کی بھتیجی تھی۔ جب وہ یہ سوچ رہا تھا تو ہرگز نہیں جانتا تھا کہ ایک روز وہ اسی اینا کے سامنے اپنا دل کھول کے رکھ دے گا، اور وہ سارے آنسو اس کے سامنے بہا دے گا جو اس نے برفاف کر کے اپنے اندر اتار لیے تھے۔ وہ واقعی نہیں جانتا تھا کہ اندر سے وہ کس لمحے کمزور پڑا تھا، جب اس کے سر پر پٹیاں رکھ رہی تھی، یا جب وہ اس کے ساتھ ہاسپٹل گئی تھی اور اس کے لیے پریشان ہو رہی تھی، یا جب وہ اس کے لیے سوپ بنوا کر بھجواتی تھی، یا جب وہ اسے ڈرنک کرنے سے منع کر رہی تھی۔ نہیں، بلکہ اس وقت جب اس نے اس کے ہاتھ سے مشروب کا گلاس لے کر کھڑکی سے باہر گرا دیا تھا۔ نہیں ارحم بھائی، میں آپ کو اس زہر نہیں پینے دوں گی، دکھ اور غم اس طرح نہیں بھلائے جاتے۔ کس طرح؟ اس نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ یوں شراب پی کر؟ اوہ! اس نے بے اختیار امڑ آنے والی مسکراہٹ کو سر جھکا کر چھپانے کی کوشش کی تھی، اور پھر لمحہ بھر بعد سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ اس کی آنکھیں نمکین پانیوں سے بھری تھیں، اور وہ پلکیں جھپک جھپک کر شاید انہیں روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ سوری ارحم بھائی، آپ کو یقیناً اچھا نہیں لگا ہوگا، غصہ آ رہا ہوگا مجھ پر، لیکن ارحم بھائی آپ کو نہیں پتہ یہ صحت کے لیے کتنی نقصان دہ ہے۔ آپ ایک لڑکی کی خاطر خود کو کیوں تباہ کر رہے ہیں؟ مت کریں اپنے ساتھ ایسا، مت سزا دیں خود کو۔ اور رکے ہوئے آنسو رخساروں پر ڈھلک آئے تھے۔ وہ رو رہی تھی، وہ ارحم فراز خان کے لیے رو رہی تھی۔ پتہ نہیں اس کے آنسو سچے تھے یا جھوٹے، لیکن وہ لمحہ تھا جب ارحم کے دل میں اس کے لیے موجود غصہ آپ و آپ ختم ہو گیا تھا۔ اس سمے وہ اسے وہی اینا لگی تھی، کھیت کی منڈیر پر بیٹھی اپنے دکھ سکھ اس سے شیئر کرتی معصوم سی اینا، جو سمجھتی تھی جن کے ابا نہیں ہوتے انہیں کوئی شرارت نہیں کرنا چاہیے۔ اوکے اینا، آپ روئیں تو مت۔ ٹھیک ہے، آئندہ کوشش کروں گا کہ ڈرنک نہ کروں۔ پرامس؟ وہ روتے روتے مسکرا دی تھی۔ ہاں پرامس۔ اس نے دلچسپی سے اسے دیکھا تھا، اور شاید یہی وہ لمحہ تھا جب اسے بہت معصوم، بہت سادہ لگی تھی، اور اس روز اس نے اینا سے دوستی کر لی تھی، لیکن ساتھ ہی اس نے اسے تنبیہ بھی کر دی تھی کہ وہ اس سے اس کی ذاتی زندگی یا چاندنی کے متعلق کوئی بات نہیں کرے گی۔ ہاں نہیں کروں گی، لیکن آپ بھی ڈرنک نہیں کریں گے؟ اور وہ کھلکھلا کر ہنس دیا۔ اگر میں آپ سے وعدہ کر لوں کہ میں ڈرنک نہیں کروں گا اور میں پھر بھی ڈرنک کرتا رہوں تو
रात में, दिन में, किसी वक्त जब आप ना हो या जब मैं यहाँ से चला जाऊँगा तब? मुझे यकीन है अरहम भाई, अगर आपने वादा कर लिया है तो फिर ज़रूर पूरा करेंगे। इसकी आंखों में इतना यकीन था, इतना एतमाद कि वो हैरत ज़दा रह गया था। आपको मुझ पर इतना यकीन है ना? हालांकि मैं आपसे अपनी ज़िंदगी में इससे पहले सिर्फ 2 बार मिला हूँ, तब आप बच्ची थीं। आप मुझे कितना जानती हैं? मैं आपको जितना भी जानती हूँ अरहम भाई, मुझे यकीन है कि अगर आपने मुझसे वादा किया तो इसे कभी नहीं तोड़ेंगे। फ़र्ज़ करें ना, अगर कोई आकर आपसे कहे कि अरहम किसी मेखाने में बैठा पी रहा है, और उसकी आवाज़ टूटी हुई सी थी। ऐना ने इसे बात पूरी नहीं करने दी थी और फ़ौरन कहा था, मैं बिल्कुल यकीन नहीं करूँगी अरहम भाई, बिल्कुल भी नहीं। मैं इससे कहूँगी कि वो झूठ बोल रहा है। अरहम भाई कभी ऐसा नहीं कर सकते, कभी नहीं, क्योंकि उन्होंने मुझसे वादा किया है। इसकी आंखें चलने लगी थीं। वह एकदम खड़ा हुआ और रुख मोड़कर खिड़की से बाहर देखने लगा, और उन्होंने इसका यकीन नहीं किया था। वो जो इसके अपने थे, इसके डैडी, और वो नहीं, वो तो ख़ुद इस ड्रामे का एक किरदार थी, और इसने खुद ही तो बेगम राहत के साथ मिलकर ये सारा ड्रामा तरतीब दिया था। क्यों? वो आज भी इसका जवाब नहीं जानता था, और इस रोज़ खिड़की से बाहर देखते हुए इसने कहा था, लेकिन उन्होंने मेरा एतबार नहीं किया था, है ना? उन्होंने? इसने मुड़ कर देखा। इसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। प्लीज़ है ना, मुझे तन्हा छोड़ दे। प्रॉमिस, मैं ड्रिंक नहीं करूँगा, और मैं ज़रूर किसी रोज़ आपसे खुद ये सब शेयर करूँगा जो आप जानना चाहती हैं, लेकिन इस वक्त नहीं। ठीक है अरहम भाई। ऐना खामोशी से एनेक्सी से चली गई थी, और इसे अपने ही कहे लफ्ज़ों पर हैरत हुई थी। अभी 2 दिन पहले तो वो सोच रहा था कि ऐना अगर इस दुनिया की आखिरी लड़की भी हुई तो। एक गहरी सांस लेकर वो खिड़की के पास से हट आया था, और माजी एक बार फिर अपनी पूरी जुज़ियात के साथ इसके सामने था। ऐसे बेगम राहत के साथ कभी कोई मसला नहीं हुआ था। वो अपनी दुनिया में मगन रहता था, अपनी पढ़ाई और अपना कमरा, लेकिन साइम से इसे बहुत मोहब्बत थी। वो कितना भी मसरूफ़ होता, साइम के लिए वक्त ज़रूर निकाल लेता। इसके साथ गेम्स खेलना, इसे घुमाने ले जाना और इससे बातें करना, ज़िंदगी बस ऐसे ही गुजर रही थी। छुट्टी वाले दिन तो साइम सारा वक्त इसके साथ ही रहता था। डैडी बेगम राहत से हंसकर कहते, लगता है तुम नहीं, अरहम साइम की माँ का किरदार अदा कर रहा है, और बेगम राहत भी मुस्कुरा देती थी। दोनों भाइयों की मोहब्बत देखकर मुझे बहुत खुशी होती है फराज। अल्लाह करे ये मोहब्बत हमेशा कायम रहे। शहर के आने की इत्तला इसे साइम नहीं दी थी। इस रोज़ साइम इसके कमरे में प्ले स्टेशन पर कोई गेम खेल रहा था कि अचानक इसने अरहम की तरफ देखते हुए पूछा था, भाई आप सहर आपी से मिले? इसने किताब से नज़रें हटाकर साइम की तरफ सवालिया नज़रों से देखा था। कौन सहर? हमारे मामू की बेटी, और कौन? साइम हंसा था। तब साइम इतना छोटा था कि वो नहीं जानता था कि अरहम इसका सौतेला भाई है। शायद बेगम राहत ने इसे तब तक नहीं बताया था। वो अब यहाँ ही रहेंगी, हमारे घर, यहाँ पढ़ने आई हैं। गांव में अच्छे स्कूल और कॉलेज नहीं है ना? ये इत्तला भी इसे साइम नहीं दी थी, और इसने सरसरी अंदाज में सुना था। इसने 1-2 बार बेगम राहत से सुना तो था अपनी भाभी और भतीजों का जिक्र करते, और वह कभी कभार इनसे गांव मिलने भी जाया करती थी, लेकिन वो लोग कभी उधर नहीं आए थे, और वो शहर के मुतालिक कुछ नहीं जानता था कि वो कितनी बड़ी है और किस क्लास में पढ़ती है। खुद वो UET में पढ़ रहा था। वो इंजीनियर बनना चाहता था, और डैडी ने इसकी ख्वाहिश को अहमियत दी थी। हालांकि वो चाहते थे कि वो MBA करे, लेकिन इसके जहन में था कि इसे इंजीनियर बनना है। शायद जब वो छोटा था तो इसकी मामा कहा करती थी, मेरा बेटा बड़ा होकर इंजीनियर बनेगा, बिल्कुल अपने मामू की तरह। इसके इकलौते मामू जो इंजीनियर थे, यंग एज में ही एक रोड एक्सीडेंट में वफ़ात पा गए थे। मामा को इनसे बहुत मोहब्बत थी। इसने अगले दिन नाश्ते की टेबल पर सरसरी अंदाज में से देखा था। वो बेगम राहत के दाएं तरफ दुपट्टा अच्छी तरह लपेटे बैठी थी। इसकी नज़रें झुकी हुई थी। अरहम, ये सहर है, बेगम राहत ने तारुफ करवाया था। अस्सलाम वालेकुम। वो सलाम करके जल्दी जल्दी नाश्ता करके चला गया था, और फिर अगले 6 माह तक इसकी यही रूटीन रही थी। खाने की टेबल पर वो यूं ही सर झुकाए बैठी होती थी। वो साइम या डैडी से बातें करता हुआ खाना ख़त्म करके चला जाता था। इसने कभी ध्यान से इसकी तरफ नहीं देखा था, और न ही कभी बराह रास्त इससे बात हुई थी। फिर वो कभी कभी लाउंज में बैठी टीवी देखती या बेगम राहत और साइम से बातें करती नजर आने लगी, लेकिन तब भी उसने कभी नज़र उठाकर इसकी तरफ नहीं देखा था। वो अगर सामने भी होती तो वो नज़रें झुकाए रखता था। कभी दानिस्ता इसकी तरफ नहीं देखा था। इसे वहाँ आए तकरीबन साल हो गया था।
जब एक रोज़ साइम ने इसके बेड पर इसके करीब लेटते हुए सरगोशी की थी। भाई, ये जो सहर आपी है ना, वो कह रही थी तुम्हारे अरहम भाई बहुत अच्छे हैं। वो तो खैर मैं हूँ, इसने साइम को गुदगुदी की थी। हाँ, तो मैंने भी तो यही कहा था, लेकिन वो कह रही थी कि आप इन्हें भी बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा, वो हंस दिया था। वो सांवले रंग का एक पुरकशिश लड़का था। इसकी स्याह आंखों में बिला का सहर था और इसकी शख्सियत में एक ख़ास मकनातीसियत थी। इसने यूनिवर्सिटी में अक्सर लड़कियों को खुद की तरफ मुतवज्जा होते देखा था, लेकिन इसे इनसे कोई दिलचस्पी नहीं थी। वह अपने आप में मगन रहता था और ये बेनियाजी से और भी अट्रैक्टिव बनाती थी, और ये बात वो जानता था। क्या तुम अच्छे नहीं लगते अपनी सहर आपी को? इसके गाल पर चुटकी लेते हुए वो मुस्कुराया था। मैं तो खैर बहुत अच्छा लगता हूँ इन्हें, आपसे भी ज़्यादा, और ये बात मुझे पता है, लेकिन आपको नहीं पता कि आप इन्हें अच्छे लगते हैं, इसलिए उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपको बता दूं। और इसने अपने दिल में सहर के लिए इंतहाई नागवारी महसूस की थी, और वह इसे पहले से भी ज़्यादा इग्नोर करने लगा था। अगर वो कभी अकेली लाउंज में बैठी होती तो वह इसकी तरफ देखे बगैर और वहाँ रुके बगैर गुजर जाता था। वो ये तो जानता था कि वह खुश शक्ल लड़की है, लेकिन ये नहीं जानता था कि वह इतनी खूबसूरत है कि वो मबहूत हो जाएगा। वो हमेशा अपने आप को दुपट्टे में अच्छी तरह लपेटे सर झुकाए बैठी रहती थी, लेकिन उस रोज़ लॉन में सफ़ेद नकराई सितारों से सजे लिबास में मलबूस वो उसे कोई आसमान से उतरी हूर लग रही थी। वो कोई अप्सरा थी या इसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो सहर ही है। इस रोज़ इसका जी चाहा था कि उसे दोबारा देखे, और वह इसकी वापसी तक लाउंज में ही बैठा टीवी देखता रहा था। वो दिल फेंक नहीं था। इसकी यूनिवर्सिटी में एक से एक खूबसूरत लड़की थी, लेकिन इनमें से कोई भी सहर जलाल जैसी नहीं थी, या इसे नहीं लगी थी। इस रात पहली बार सोने से पहले बहुत देर तक वो गैर इरादी तौर पर इसे सोचता रहा था, और फिर हर गुजरते दिन के साथ वह एक दूसरे के करीब आते गए थे। वो जो अपने आप को दुपट्टे की बगल में छुपाए रखती थी, अब घंटों इससे बेतकल्लुफ़ी से बातें करती। वो साइम के साथ खेल रहा होता तो वो भी इसके या साइम के कमरे में चली आती। इससे तो पता भी न चला था कि कब वह इसकी मोहब्बत में मुब्तला हुआ और कब इसकी रफ़ाकत की चाह इसके दिल में पैदा हुई। हाँ, जिस रोज़ उसने एतराफ़ मोहब्बत किया, इस रोज़ इसे लगा जैसे अरहम फराज दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान हो कि दिल ने जिसकी चाह की थी वो भी इसे चाहता था। इस एतराफ़ के बाद तो ज़िंदगी और भी खूबसूरत हो गई थी। फिर कितने अहद व पैमा हुए थे, उम्र भर साथ निभाने की कस्में खाई थी। वो अपने जज्बों के इजहार में बहुत बेबाक थी। इसके पास बेशुमार लफ्ज़ थे अपने जज्बों के इजहार के लिए, लेकिन वो हमेशा झिझक जाता था। वह इसकी तरह अपनी मोहब्बत और जज्बों का इजहार नहीं कर पाता था। वो समझता था शायद लफ्ज़ इन जज्बों के इजहार के लिए बहुत थोड़े और हकीर हैं, जो जज्बे वो इसके लिए अपने दिल में रखता है। फिर भी इसके हर अमल से इसकी मोहब्बत और जज्बा झलकता था, और वो इन शिद्दतों को जानती थी। और कई बार इसने इस पर फ़ख्र का इजहार किया था कि वो कितनी खुशकिस्मत है कि अरहम फराज के दिल में बसती है और वो इसे इतनी शिद्दतों से चाहता है। लेकिन ये सब जानने के बावजूद इसने अपना रास्ता बदल लिया था, और इसे एहसास ही नहीं हुआ था कि वो बदल रही है। वो ख़ुद इन दिनों बेहद मसरूफ़ था। तालीम ख़त्म करके वो एक कंस्ट्रक्शन कंपनी में तजुर्बे के लिए जॉब कर रहा था, और घर में देर तक डैडी से इसकी गुफ्तगू होती थी। वह अपने एक कंस्ट्रक्शन कंपनी बनाना चाह रहे थे। डैडी के साथ डिस्कस करते इधर उधर जाते, वह इसे देखता तो तस्कीन सी हो जाती। दिन भर का थका हुआ वजूद पुरसुकून हो जाता। वो अगर इतना मसरूफ़ ना होता तो शायद जान जाता कि वो बदल रही है। वो तो इसकी निगाह की जुम्बिश से इसके दिल का हाल जान लेता था। फिर कैसे ना जान पाता, लेकिन वो सुबह का निकला शाम को घर आता था। इसकी जॉब बहुत टफ थी। साइट पर जाकर काम करवाना खासा थका देने वाला था। फराज खान नहीं चाहते थे कि वो जॉब करे, लेकिन वो जानता था कि आज यहाँ जो तजुर्बा इसे हासिल होगा वो कल अपनी कंपनी में इसके बहुत काम आएगा। इन दिनों सहर अपने इम्तहान से फ़ारिग होकर गांव गई हुई थी, और वो सोच रहा था कि इस प्रोजेक्ट से फ़ारिग होकर वो डैडी से सहर के मुतालिक बात करेगा। लेकिन इससे पहले सहर इसके सामने खड़ी थी। वो अपने ऑफिस के लिए 2-3 जगहें देखकर घर आया था, और सहर को देखकर जैसे इसकी सारी थकन ख़त्म हो गई थी। तुम आ गई सहर? हाँ, वो सर झुकाए खड़ी थी। फूफो मेरी शादी कर रही हैं। नहीं, इसे यकीन नहीं आया था। ऐसा नहीं हो सकता, मैं खुद मामा से बात करता हूँ। मैं फूफो के किसी भी फैसले को रद्द नहीं कर सकती। हमारा सर इनके एहसानों से झुका हुआ है। तुम कुछ ना करना सहर, सिर्फ मेरा साथ देना। तुम्हारी राय पूछी जाए तो मेरे हक़ में फ़ैसला देना बस। और उदास मत होना, परेशान मत होना। डैडी 2-3 रोज़ तक कराची से आ जाएं तो मैं इनसे बात करूँगा,
ڈیڈی ماما کو منا لیں گے، مجھے یقین ہے۔ میری چاندنی، تمہیں کچھ بھی نہیں کہنا پڑے گا۔ اور ہاں سنو، ان خوبصورت آنکھوں میں آنسو نہ آئے، بالکل بھی نہیں۔ اور آج اتنے سالوں بعد وہ سمجھ سکتا تھا کہ وہ اداس یا پریشان بالکل نہ تھی، صرف اداس ہونے کی ایکٹنگ کر رہی تھی۔ سحر کو تو اسے تسلی دے دی تھی، لیکن خود بہت بے چین، بہت مضطرب تھا۔ اسے یقین تھا، پھر بھی پوری 2 راتیں اسے نیند نہیں آئی تھی، اور وہ صبح اٹھ کر سائٹ پر چلا جاتا تھا۔ پروجیکٹ تکمیل کے مراحل میں تھا، اس لیے کام بہت تھا۔ اس روز بھی وہ بہت دیر سے آیا تھا، اور سحر کو دیکھنے کی خواہش دل میں چھپائے وہ ذرا دیر کے لیے ہی بیڈ پر لیٹا تھا، اور اس کی آنکھ لگ گئی تھی۔ وہ 2 راتوں کا جاگا ہوا تھا اور تھکا ہوا تھا، اس لیے سویا تو پھر آنکھ شور پر ہی کھلی تھی۔ ڈیڈی، آپ کب آئے؟ اس نے ڈیڈی، سحر اور بیگم راحت کو حیرت سے دیکھا تھا۔ پاس ہی سائم بھی کھڑا تھا۔ تم ارحم؟ ڈیڈی اس کے قریب آئے تھے۔ یہ سب کیا ہے؟ انہوں نے ٹیبل پہ پڑی بوتل کی طرف اشارہ کیا تھا، جو آدھی خالی تھی۔ پاس ہی گلاس تھا جس میں چند گھونٹ تھے، ایک خالی بوتل کارپیٹ پر گری ہوئی تھی۔ کیا ہے ڈیڈی؟ وہ سمجھ نہیں پایا تھا۔ نشے میں ہے ابھی تک۔ بیگم راحت کی نظروں میں کیا تھا ایسا کہ وہ چونکا۔ اس نے سب کے چہروں کی طرف باری باری دیکھا تھا۔ تم کب سے یہ سب؟ ڈیڈی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ سب لوگ یہاں کیوں اکٹھے ہیں، اور یہ کیا ہے؟ یہ بوتلیں کس نے رکھی ہیں یہاں؟ ارحم، تم جھوٹ بھی بولو گے اب؟ یہ سب کچھ تو تمہارے سامنے ہے۔ تمہاری الماری میں اس خبیث چیز کا اسٹاک کے کسی اور نے رکھا ہے۔ اس نے وارڈروب کے ساتھ ہی موجود الماری کے طاق کو دیکھا اور تیزی سے الماری کی طرف بڑھا تھا۔ وہاں شراب کی کئی بوتلیں پڑی تھیں۔ نہیں، مجھے ان کے متعلق کچھ نہیں معلوم۔ میں نہیں جانتا انہیں کس نے یہاں رکھا ہے۔ ڈیڈی پلیز، اس طرح مت دیکھیں مجھے۔ کیا آپ کو اپنے بیٹے پر یقین نہیں ہے؟ نہیں ہو تم میرے بیٹے، ایک ہی بیٹا ہے میرا۔ وہ غصے سے باہر نکل گئے تھے، اور ان کے پیچھے ہی بیگم راحت بھی چلی گئی تھی۔ سائم؟ اس نے بے بسی سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ وہ سائم تھا، اس کا بھائی۔ وہ چھوٹا تھا، صرف 12 سال کا، لیکن جینیس تھا۔ وہ اکثر اسے کسی نہ کسی بات پر حیران کرتا تھا۔ سائم، تمہیں تو یقین ہے نا کہ؟ اور سائم بھی بنا کچھ کہے ڈیڈی کے پیچھے چلا گیا تھا۔ نہیں۔ وہ بے یقینی سے سائم کو جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ ہاں، وہ کھڑی تھی، سحر، چاندنی۔ وہ بےتابی سے اس کی طرف بڑھا تھا، اور وہ اس کی یقین کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے چلی گئی تھی۔ وہ ساری رات روتا رہا تھا، اور کوئی ہاتھ اس کے آنسو پوچھنے کے لیے نہیں بڑھا تھا۔ کب بھول پاؤں گا میں یہ سب، جو دل میں کسی آنی کی طرح گڑھا ہے اور مسلسل اذیت دی جاتا ہے۔ کاش کوئی مجھے بتا سکتا ہے کہ اس نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ اور یہ لڑکی اینا، جو اسی سحر جلال کی بہن ہے، کیوں چاہتی ہے کہ میں اپنے غم اس سے شیئر کروں؟ اور کیا ایسا کرنے سے یہ جلن واقعی کم ہو جائے گی، جو 12 سالوں سے تڑپاتی اور جلاتی ہے؟ اس کی آنکھیں جل رہی تھیں۔ اس نے جلتی آنکھوں کو کئی بار کھولا اور بند کیا، اور پھر ایک دم اٹھ کر اینیکسی کے دروازے کھلے چھوڑتا باہر نکل گیا۔ اینا نے اپنے ٹیرس سے اسے تیز تیز چلتے ہوئے گیٹ کی طرف جاتے دیکھا، اور آواز تھی، لیکن وہ اس کی آواز سنے بغیر گیٹ سے باہر نکل گیا تھا۔ نیکسٹ سین۔ وہ یونیورسٹی سے آئی تو لانچ میں مظفر کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ ارے مظفر، تم کیسے آئے؟ مظفر ناصر ماموں کا بیٹا تھا، عمر میں اس سے چھوٹا تھا، یہی کوئی 19-20 سال کا ہوگا، لیکن قد کاٹھ بڑا تھا، اپنی عمر سے بڑا لگتا تھا۔ تمہیں لینے آیا ہوں، پھپھو نے بھیجا ہے۔ اماں کے بار بار ٹوکنے کے باوجود وہ اسے آپا یا باجی نہیں کہتا تھا، بلکہ نام سے مخاطب کرتا تھا۔ اس سے ہی نہیں، اپنی تینوں بڑی بہنوں کو بھی وہ اس طرح ہی مخاطب کرتا تھا۔ جلدی سے سامان پیک کرو اور چلو میرے ساتھ، زیادہ ٹائم نہیں ہے۔ اماں ٹھیک ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے، بھلا کیا ہونا ہے انہیں؟ اپنی بات کر کے شاید اسے کوئی خیال آیا تھا کہ اس نے خود ہی اپنی بات کی تردید کر دی تھی۔ وہ کچھ بیمار رہتی ہیں، اس لیے بلایا ہے تجھے۔ اچھی بیٹی ہے تو، بیمار ماں کو چھوڑ کر ادھر آ بیٹھی ہے۔ مظفر، وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی تھی۔ اسے ایک دم یاد آیا تھا کہ اماں نے اسے کیا تاکید کی تھی۔ جلدی کر اب، کب سے آئے بیٹھا ہوں تیرے انتظار میں، تو پتہ نہیں کہاں سیرے کرتی پھر رہی تھی۔ لیکن مظفر، میں ابھی نہیں جا سکتی، پھپھو گھر پہ نہیں ہے، وہ آئیں گی تو میں خود آ جاؤں گی ان کے ساتھ، اور میں یونیورسٹی گئی ہوئی تھی۔ لیکن میں تمہیں لیے بغیر نہیں جاؤں گا، تمہاری اماں نے کہا تھا ہر صورت لے کر آنا۔ لیکن میں نہیں جا سکتی مظفر، تمہیں اگر جلدی ہے تو چلے جاؤ، ورنہ کھانا کھا کر چلے جانا۔ کھانا میں کھا چکا ہوں۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور ایک غصیلی نظر اس پر ڈالتا دروازے کی طرف بڑھا۔
ऐना के दिल को कुछ हुआ था और दिल अम्मा से मिलने के लिए मचल उठा था। गैर इरादी तौर पर वह इसके पीछे बाहर तक आई। अम्मा को मेरा सलाम कहना मुज़फ़्फ़र और इन्हें बताना कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और खुश हूँ। इसने एकदम मुड़कर इसका बाजू पकड़ लिया था। वो बरामदे की आखिरी सीढ़ी पर खड़ी थी। अगर मैं तुम्हें यहाँ से ज़बरदस्ती ले जाऊँ तो कौन रोकेगा मुझे? मैं रोकूँगा तुम्हें, छोड़ो इसका हाथ। अरहम दाएं तरफ से अचानक नमूदार हुआ था। शायद वो गेट की तरफ जा रहा था। अरहम भाई, ऐना की आंखें एकदम ही पानियों से भर गई थीं। तुम कौन हो? मुज़फ़्फ़र के हाथ में अभी तक ऐना का बाजू था। मैं जो कोई भी हूँ, तुम? अरहम ने करीब आकर एक झटके से इसका हाथ ऐना के बाजू से हटाया था। निकल जाओ यहाँ से। मुज़फ़्फ़र ने एक गुस्सीली नज़र अरहम और फिर ऐना पर डाली और तेज़ तेज़ चलता हुआ गेट खोलकर बाहर निकल गया। ऐना वहीं बरामदे की सीढ़ी पर बैठकर रोने लगी थी। इसने अपना सर घुटनों पर रख लिया था और रो रही थी। ऐना प्लीज़ मत रोएं और बताएं कौन था ये शख्स और इसकी जुर्रत कैसे हुई कि वो आपको यहाँ से ज़बरदस्ती ले जाने की कोशिश करे। ऐना ने रोते रोते सर उठाकर अरहम की तरफ देखा। इसका चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। वो मुज़फ़्फ़र था। आप जानती हैं उसे? अरहम उसे ही देख रहा था। मामू का बेटा था, मुझे लेने आया था। और आप नहीं जाना चाहती क्योंकि यहाँ वाली लाइफ और लग्जरी गांव में तो नहीं है। यहाँ ये इतनी आसाइश वाली लाइफ। एक जहरखुंद मुस्कुराहट अरहम के लबों पर आई थी। हालांकि आप तो अपनी अम्मा को छोड़ना नहीं चाहती थी अकेला, लेकिन जाहिर है जब इतनी पुरासाइश ज़िंदगी सामने हो तो अम्मा। नहीं चाहिए थी मुझे ये पुरासाइश ज़िंदगी, ये लग्जरियस लाइफ। वह एकदम चीखी थी। मैं अम्मा के साथ कांटों के बिस्तर पर सो सकती थी, भूखी रह सकती थी, लेकिन वह एकदम फूट फूट कर रोने लगी थी ऊंची आवाज़ में। अरहम एकदम घबरा गया था। प्लीज़ ऐना मत रोएं। सॉरी, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। आप नहीं जानते अरहम भाई, बिल्कुल भी नहीं जानते। मुझे किसी चीज़ की ख्वाहिश नहीं, ना अच्छे खाने की, ना अच्छे कपड़ों की, ना इस बड़े घर की। आपको क्या पता मैं यहाँ अम्मा के बगैर कितनी नाखुश हूँ। वो रोते रोते कह रही थी। मैं यहाँ ना पढ़ने आई हूँ, ना फूफो के पास पुरासाइश ज़िंदगी के लालच में। मुझे तो अम्मा ने भेजा है यहाँ ज़बरदस्ती, मजबूर करके, कस्में देकर। और उन्होंने मुझे फ़ोन करके कहा था कि अगर कोई मुझे लेने आए तो मैं ना आऊँ, चाहे कोई मुझे इनकी मौत की खबर भी क्यों ना दे। फिर भी नहीं। और आप समझ रहे हैं कि मैं यहाँ किसी लालच में आई हूँ? इसने एक शाख की नज़र अरहम पर डाली थी। आपको क्या पता आपके इस महल में मेरा कितना दम घुटता है, दिल घबराता है। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि काश मेरे पर होते तो मैं उड़कर अम्मा के पास पहुँच जाती। इसकी आवाज़ एक बार फिर भरा गई थी और आंसू रुखसारों पर इसी रवानी से बहने लगे थे और वो इसी तरह शाख की नज़रों से देख रही थी। अरहम को इस समय वो वही 9 साल की बच्ची लगी थी, खेत की मुंडेर पर बैठी, बड़े यकीन से कहती हुई कि वो कभी अपनी अम्मा को छोड़कर नहीं जाएगी। ओके ऐना, पहले आप रोना बंद करें, फिर मुझे बताएं कि क्यों आपकी अम्मा ने आपको यहाँ भेजा है। मैं वाकई नहीं जानता है ना। बस के करीब ही सीढ़ी पर बैठ गया। अम्मा का ख्याल है कि मामी मेरी शादी ज़बरदस्ती सफ़र भाई से कर देंगी, जैसे भी मुमकिन हुआ। सफ़र भाई को तो आपने देखा था ना तब? हाँ, वो जो कुछ थोड़े एबनॉर्मल से हैं। हाँ, लेकिन शादी के लिए हर वक्त मामी के पीछे पड़े रहते हैं कि इनकी शादी करा दें। मामी जानती हैं कि गांव में तो कोई इन्हें रिश्ता नहीं देगा और मुझे तो इनसे बहुत डर लगता है। इतनी गलीज नज़रों से देखते हैं। फिर भी मैं वहाँ ही रहना चाहती थी, अम्मा के पास, लेकिन वो कहती हैं वो बहुत कमज़ोर हो गई हैं, मुझे बचा नहीं सकेंगी। फिर वहाँ वो अनस चौधरी है, किसी ज़मींदार का बेटा है, साथ वाले गांव से हमारे गांव आता है किसी दोस्त के पास। इसने भी एक बार रास्ता रोक लिया था। वो तो अम्मा पीछे आ रही थी तो हट गया, लेकिन अम्मा को इसका भी डर है, इसलिए उन्होंने फूफो को कहा कि वो मुझे साथ ले जाएं। इसकी पलकें फिर भीगने लगी थी। हम मामू के घर रहते हैं। अब्बा के बाद ताया ने हमें घर से निकाल दिया और ज़मीन घर सब पर कब्ज़ा कर लिया, इसलिए अम्मा, मामी और मामू की किसी बात से इनकार नहीं कर सकती। लेकिन मैं फूफो के पास हूँ तो वो लोग ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। वह हाथों के पुश्ते से आंसू पोंछने लगी। यहाँ इस दुनिया में खून के रिश्तों में जहर भरा है। लोग अपनों के लिए अज़ियत, तकलीफ़ और परेशानियाँ इकट्ठी करने में लगे रहते हैं। लोग सांपों की तरह हैं, इंसानी शक्ल वाले सांप। ये सब बहुत बहुत काबिल नफ़रत है। ये तुम्हारी मामी और तुम्हारी ताया जैसे लोगों से दुनिया भरी पड़ी है। वह एकदम तल्ख हुआ था। यही वजह है कि मैं इनसे भागता हूँ। मुझे लगता है जैसे घर की दीवारों और फर्श में कांटे बिछे हैं, पाँव और बदन सब छिल जाते हैं। वो सर उठाए अरहम को देख रही थी। नहीं अरहम भाई,
सब लोग ऐसे नहीं होते, फुप्पो जैसे लोग भी होते हैं ना, मोहब्बत करने वाले, चाहने वाले। कितना ख्याल रखती हैं वो हमारा। फुप्पो जैसे। इसके लबों पर जहरीला सा तबस्सुम बिखरा। आप क्या समझती हैं अपने फुप्पो को? आपको क्या पता कितना जहर भरा है उनके अंदर। खैर, इसने सर झटका और खड़ा हो गया। आप मुंह धो लें और आएँ, मैं आपको अच्छी सी कॉफ़ी पिलवाता हूँ। रोज़ाना आप मुझे खाना भिजवाती हैं, आज मैं आपकी तवाज़ो करता हूँ। वह एकदम खड़ी हो गई थी। इसे बहुत अच्छा लगा था अरहम का इस तरह इसकी बात सुनना और इससे बातें करना। फिर मुज़फ़्फ़र को डांटना। मैंने आपका शुक्रिया तो अदा किया ही नहीं अरहम भाई। दुपट्टे से चेहरा अच्छी तरह पोंछ कर वह इसके पीछे ही चल पड़ी थी। किस बात का? अरहम ने मुड़कर इसे देखा। वो मुज़फ़्फ़र को भगाने का। अगर आप ना आते तो क्या पता वो मुझे ज़बरदस्ती ही ले जाता। खुदा बख्श चचा भी गेट पर नहीं थे। वैसे तो वो उम्र में मुझसे छोटा है, लेकिन वो बहुत बदलिहाज है। वो ऐसा नहीं कर सकता था, और आपको भी इतना कमज़ोर नहीं होना चाहिए कि डर जाएं। जी, वैसे आप कहीं जा रहे थे? हाँ, खालिद की तरफ जा रहा था। तो कॉफ़ी फिर सही, आप अपना प्रोग्राम ख़राब ना करें। नहीं, मैंने अपना इरादा बदल दिया है, आएँ। और इसके साथ साथ चलती वह टैक्सी में आ गई और इसे बैठने का इशारा करके अरहम ने फ्रिज खोला और एक टिन निकाल कर इसे खोलकर इसकी तरफ बढ़ाया। मैं जब तक कॉफ़ी और स्पैगेटी बनाता हूँ, आप इससे लुत्फ़अंदोज़ हों। वह एकदम पीछे हटी। नहीं वो, और इसके चेहरे की तरफ देखते हुए एकदम अरहम के लबों से कहका निकला। बेवकूफ़ लड़की, ये शराब नहीं है, ये पढ़ो, टिन पर क्या लिखा है। ऐना शर्मिंदा हुई। मैं कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, वो संजीदा हुआ। जानता हूँ मैं ये डिसइंफॉर्मेशन कहाँ से आई होगी। मैंने कभी किसी के सामने वजाहत नहीं की। उस रात के बाद से मैंने कभी तरदीद नहीं की, जो कोई जो समझता रहे। लेकिन आपको, ऐना, सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि मैंने ज़िंदगी में शराब पीना तो दरकिनार कभी एक घूंट तक नहीं चखा। हालांकि उस रात मेरा जी चाहा कि मैं पीऊँ, इतना पीऊँ कि मदहोश हो जाऊँ और ख़ुद को ऐसा ही बनाकर पेश करूँ जैसा डैडी ने समझा है। ये बड़ी मनफी सोच थी ना। बहुत जल्द मैं इसके हिसार से निकल आया, लेकिन मेरा अंदर जलता है, आग भड़कती है कभी कभी, और जी चाहता है कि सब कुछ तहस नहस कर दूँ। वो चौंका और टिन इसकी तरफ बढ़ाया। ऐना ने टिन ले लिया। टिन पर फ्रेश जूस लिखा हुआ था। अच्छा ये बताएं, आपको पसंद है स्पैगेटी? प्लीज़ अरहम भाई, आप रहने दें, मैं बस कॉफ़ी पी लूँगी। आप कुछ देर पहले ही यूनिवर्सिटी से आई हैं ना, और आपको भूख भी लगी होगी। हमीदा ने लंच नहीं भेजा आपको? मैंने खुद मना कर दिया था। वो मुस्कुराया। वैसे भी मैं सोच रहा था कि आज अपने हाथ की पकी हुई कोई चीज़ खाऊं। इसने फ्रीज़र से सॉसेजेस का पैकेट निकाला और ऐना की तरफ देखा, जो टिन हाथ में लिए इसे ही देख रही थी। मैं ये सब चीज़ें पाकिस्तान आते हुए ले आता हूँ। इसने फ्रिज से 2-3 टिन और निकाले और किचन की तरफ बढ़ गया, जो लॉन्च से मुल्हक था। आप यहाँ बैठें और मेरा कमाल देखें। अरहम भाई, वह उसके पीछे ही किचन तक आई। मुझे बता दे, मैं करती हूँ। इसने अरहम के हाथ से स्पैगेटी का पैकेट लेना चाहा। इसने हाथ पीछे कर लिया। आप आज मेरी मेहमान हैं। अरहम भाई, मैं आपसे छोटी हूँ। जब आप मुझे आप कहकर बुलाते हैं तो मुझे अच्छा नहीं लगता। छोटे होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना। मुझे याद है मेरी मामा मुझे हमेशा आप कहकर बुलाती थी। लेकिन आप मेरी मामा तो नहीं है ना? ऐना के लबों से बेख्तियार निकला था और फिर वो खुद ही छिन गई थी। सॉरी, वो ऐसे ही मुँह से निकल गया। तो फिर क्या हूँ, आप बता दें। पानी उबलने के लिए रखते हुए इसने दिलचस्पी से इसे देखा। आप अरहम भाई हैं। मैं आपका भाई नहीं हूँ, बल्कि मेरा आपके साथ कोई रिश्ता नहीं है, आप जानती हैं ना। वो परेशान से होकर इसे देखने लगी। जब दो अफराद के दरमियान कोई रिश्ता ना हो तो इनके दरमियान दोस्ती, हमदर्दी, खुलूस या मोहब्बत का ताल्लुक़ या रिश्ता हो सकता है। इनमें से कौन सा ताल्लुक़ या रिश्ता है आपका मेरे साथ? इसने उबलते पानी में थोड़ा सा ऑयल डालकर स्पैगेटी डाली। अरहम भाई, ये आप कैसी बातें करने लगे हैं? वह इस तरह परेशान से होकर इसे देख रही थी। ओके, आप परेशान ना हुए ना। वो होले से हंसा। बगैर किसी ताल्लुक़ या रिश्ते के भी हम एक दूसरे से बात कर सकते हैं, बेतकल्लुफ़ से, तो अजनबी मुसाफिरों की तरह। आपको अच्छा नहीं लगता तो मैं आपको तुम कह के बुला लूँगा। अब आप रिलैक्स होकर बैठें, मैं अपना काम कर लूँ। ऐना वापस अपनी जगह पर आकर बैठ गई और जूस पीते हुए अरहम और चांदनी के मुतालिक सोचने लगी। अरहम ने कभी शराब नहीं पी, ये सच है, लेकिन फुप्पो का इल्ज़ाम और वो चांदनी वाली कहानी, पता नहीं इसमें कितना सच है। और अरहम भाई ने कहा था कि वो फिर किसी रोज़ मुझे चांदनी के मुतालिक बताएंगे। और जूस पीकर इसने खाली टिन टेबल पर रखा। किचन के खुले दरवाजे से इसे अरहम किचन में इधर उधर जाता और काम करता नजर आ रहा था। वह एक बार फिर उठकर किचन के दरवाजे तक आई। वो काउंटर पर पड़े कटिंग बोर्ड पर कुछ कर रहा था।
وہ ساسیجز کے پیسز کر رہا تھا اور ساتھ میں گنگنا بھی رہا تھا، لیکن اس کی آواز آہستہ تھی، وہ سمجھ نہ پائی۔ ارحم بھائی؟ ارحم نے مڑ کر دیکھا اور چولہے پر فرائی پین رکھ کر اس میں آئل ڈالا اور کٹنگ بورڈ سے ساسیجز اٹھا کر فرائی کرنے کے لیے فرائی پین میں ڈالے اور جواب دیا۔ تمہیں سکون نہیں مل رہا وہاں؟ آرام سے بیٹھو، تھوڑی سی اور دیر ہے، یہاں اس چھوٹے سے کچن میں میرے جیسے لمبے چوڑے بندے کے ساتھ کوئی دوسرا فرد کھڑا نہیں ہو سکتا، ورنہ تم سے کہتا کہ تم یہاں کھڑی ہو کر میری حوصلہ افزائی کرتی رہو۔ آپ تو پوری سگھر حسینہ لگ رہے ہیں ارحم بھائی، آپ کو کسی کی حوصلہ افزائی کی کیا ضرورت ہے؟ اینا مسکرائی۔ وہ لڑکی تو بہت لکی ہوگی جس سے آپ شادی کریں گے۔ میرے ہاتھ میں شادی کی لکیر نہیں ہے اینا بی بی۔ یہ مت کہیے ارحم بھائی، زندگی صرف ایک لڑکی پر ختم نہیں ہو جاتی۔ جس نے آپ کو دھوکہ دیا، آپ سے بے وفائی کی، اصل میں اس نے آپ سے محبت ہی نہیں کی تھی۔ سچ کہتی ہو تم؟ کیا تمہیں الہام ہوتا ہے اس نے واقعی مجھ سے محبت نہیں کی تھی؟ تو پھر آپ اپنی زندگی کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ بھول جائیں اسے۔ اس نے بہت گہری نظروں سے اسے دیکھا اور پھر مڑ کر اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ اینا دیوار پر ہاتھ رکھی کچن کے باہر کھڑی تھی۔ آپ نے کہا تھا مجھے بتائیں گے، مجھ سے شیئر کریں گے وہ سب جس نے آپ کو سب سے دور کر دیا ہے، وہ دکھ جو اندر ہی اندر آپ کو مار رہا ہے۔ اینا ارحم کو دیکھ رہی تھی جو اب ٹرے میں پلیٹیں کانٹے وغیرہ رکھ رہا تھا اور ساتھ ہی گنگنا رہا تھا۔ روداد محبت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے۔ 2 دن کی مسرت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے۔ جب جام دیا تھا ساقی نے، جب دور چلا تھا محفل میں، ایک ہوش کے ساتھ کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے۔ اب وقت کے نازک ہونٹوں پہ مجروح ترنم رقصاں ہیں۔ بیداد معیشت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے۔ اس نے یوں ہی گنگناتے ہوئے ٹرے اس کی طرف بڑھایا۔ اینا نے ٹرے پکڑ لیا۔ احساس کے میخانے میں کہاں فکر و نظر کی قندیلیں، آلام کی شدت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے۔ آپ بہت محبت کرتے تھے نا چاندنی سے، کاش وہ آپ کی محبت کی قدر کرتی۔ ٹرے ٹیبل پر رکھتے ہوئے اینا نے آہستگی سے کہا تھا۔ ارحم نے اسپیگیٹی کی ڈش ٹیبل پر رکھی اور اینا کی طرف دیکھا۔ کچھ حال کے اندھے ساتھی تھے، کچھ ماضی کے عیار سجن، احباب کی چاہت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے۔ آپ کو شاعری سے بہت لگاؤ ہے ارحم بھائی۔ سحر آپی کو بھی بہت سے اشعار زبانی یاد تھے اور انہوں نے اپنی ڈائریاں بھر رکھی تھیں۔ فریج کھولتے ہوئے ایک لمحے کو ارحم رکا تھا، پھر اس نے 7 اپ کے ٹن نکال کر ٹیبل پر رکھے۔ میں ہاتھ دھو کر آتا ہوں، تم شروع کرو اینا۔ وہ واش روم کی طرف جاتے ہوئے بھی گنگنا رہا تھا اور اینا سوچ رہی تھی کہ یہ ارحم بھائی کی آواز میں کتنا سوز ہے نا۔ کانٹوں سے بھرا ہے دامن دل، شبنم سے سلگتی ہیں پلکیں، پھولوں کی سخاوت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے۔ اب اپنی حقیقت بھی ساگر بے ربط کہانی لگتی ہے، اب اپنی حقیقت بھی ساگر بے ربط کہانی لگتی ہے، دنیا کی حقیقت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے۔ وہ واپس آیا تو اینا یوں ہی ہاتھ گود میں دھرے بیٹھی تھی۔ ارے تم نے شروع نہیں کیا؟ شروع کرو اور بتاؤ کیسی بنی ہے۔ اس نے خود ہی پلیٹ میں ڈال کر کانٹا اس کی طرف بڑھایا۔ لو بھائی شروع کرو، مجھے تو سخت بھوک لگی ہے۔ کتنے دنوں بعد میں ذرا کچھ مزے کی چیز کھاؤں گا، ورنہ وہ تمہارے بھیجے ہوئے سوپ اور یخنیاں پی پی کر تو منہ کا مزہ ہی خراب ہو گیا تھا۔ ویسے آپ کو کھانے میں کیا پسند ہے؟ اینا دل میں آتے خیالات کو جھٹک کر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ پتہ نہیں، جو ملے کھا لیتا ہوں۔ پھر بھی کچھ تو پسند ہوگا آپ کو، مجھے بتائیں نا، رات کو وہیں بنوا لوں گی۔ تم جو کچھ بناؤ گی مجھے اچھا لگے گا ننھی لڑکی، گھر کے بنے کھانوں کا ذائقہ مدت ہوئے بھول چکا ہوں۔ ارحم نے کوئی ایسی بات نہیں کی، پھر بھی اینا کا دل اندر ہی اندر گداس ہو رہا تھا۔ وہ خاموشی سے سر جھکائے کھا رہی تھی۔ ارحم کی پرسوز آواز اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ تم اتنی اداس کیوں ہو اینا؟ ارحم نے برتن سمیٹتے ہوئے پوچھا۔ ارحم بھائی پلیز رہنے دیں، میں اٹھا لیتی ہوں اور دھو کر رکھ دیتی ہوں۔ نہیں، آج تم میرے مہمان ہو اور میں تمہارا میزبان۔ تم بیٹھو، میں فارغ ہو کر آتا ہوں تو پھر باتیں کرتے ہیں، بلکہ گاؤں جانے کا پلان بناتے ہیں۔ میں تمہیں اماں سے ملوا لاؤں گا، بہت دل چاہ رہا ہے نا تمہارا اماں سے ملنے کو۔ وہ مسکرایا اور برتن اٹھا کر کچن میں چلا گیا۔ یہ ارحم جو آج اس کے سامنے تھا، اس ارحم سے کتنا مختلف لگ رہا تھا جس سے وہ پہلے روز متعارف ہوئی تھی، سخت، اکھڑ اور تلخ۔ اور یہ وہ ارحم بھی نہیں تھا جس کا خاکہ پھپھو نے کھینچا تھا، بد اخلاق، بد کردار۔ یہ تو ایک نرم دل مخلص انسان تھا۔ وہ یوں ہی سوچوں میں کھوئی رہی، چونکی تو تب جب گرم کافی کی کپ اٹھائے ارحم کچن سے نکلا۔ کیا تم فلاسفی پڑھ رہی ہو لڑکی؟ ہاں، نہیں، اینا نے چونک کر اسے دیکھا۔ اردو،
اردو میں ماسٹر کر رہی ہوں۔ دراصل میں نے پرائیویٹ BA کیا تھا۔ BA میں میرے یہی مضامین تھے، اسلامیت اور اردو۔ ایک مبہم سی مسکراہٹ ارحم کے لبوں پر نمودار ہو کر معدوم ہو گئی۔ ابا زندہ ہوتے تو شاید میں ڈاکٹر بنتی۔ ابا کو بہت شوق تھا سحر یا میں کوئی ایک ڈاکٹر بنے۔ وہ تو پھپھو کو بھی ڈاکٹر بنانا چاہتے تھے، لیکن پھپھو کو ایڈمیشن نہیں مل سکا میڈیکل کالج میں۔ یہ دنیا ایسی ہی ہے سویٹ گرل، یہاں کسی کو اس کے حسب منشا نہیں ملتا۔ تم خوش قسمت ہو کہ تم نے اتنے نامساعد حالات میں بھی BA کر لیا اور اب ماسٹر کر رہی ہو۔ دنیا میں ایسے بہت سے لوگ ہیں جو چاہت کے باوجود ایک لفظ نہیں پڑھ پاتے، 2 وقت کی روٹی ان کا نصیب نہیں ہوتی۔ میں بہت ملکوں میں گھوما ہوں اور میں نے دنیا کو بہت قریب سے دیکھا ہے، اس کے بدنما چہرے سمیت۔ اس نے کافی کا کپ اس کی طرف بڑھایا اور بیٹھ گیا۔ دنیا میں صرف بدنمائی ہی تو نہیں ہے ارحم بھائی، خوبصورتی بھی ہے۔ ہاں، کبھی میں بھی ایسا ہی سمجھتا تھا، لیکن اب نہیں۔ کبھی میرے نزدیک زندگی بھی خوبصورت تھی، لیکن نہیں، یہ کبھی بھی خوبصورت نہیں تھی۔ آپ نے کبھی اسے خوبصورت بنانے کی کوشش ہی نہیں کی، بس ایک ہی نام کی مالا جپتے رہے۔ اور تم کیا جانو اینا جلال، اس نے مجھے اتنا بے بس کر دیا تھا کہ اندر باہر کسی دوسرے نام کی گنجائش ہی نہیں بچی تھی۔ وہ کھو سا گیا تھا۔ کاش کبھی وہ مجھے ملے تو میں اس سے پوچھوں، تم نے یہ ظلم کیوں کیا؟ اتنے اچھے انسان کی زندگی میں خزائیں بھی کھیر دیں۔ اس نے کیوں کیا ایسا ارحم بھائی؟ وہ پچھتاتی تو ہوگی۔ تم کیوں میرے زخم کھریدنا چاہتی ہو اینا بی بی؟ میں آپ کو خوش دیکھنا چاہتی ہوں ارحم بھائی، اس لیے کہ آپ بہت اچھے ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ چاندنی کو بھول کر نئی زندگی جئیں۔ آپ یہاں تنہا انیکسی میں رہنے کے بجائے اندر اپنے کمرے میں رہیں، سائم اور انکل فراز ان سب کی محبتوں کو انجوائے کریں۔ خود کو ایک لڑکی کی محبت کی خاطر تنہا اور اکیلا مت کریں۔ صرف ایک لڑکی کی محبت کی خاطر؟ اس کے لبوں پر تلخ سی مسکراہٹ ابھری۔ نہیں اینا بی بی، صرف محبت کی خاطر نہیں، میری تمام اذیتوں میں سے سب سے بڑی اذیت رشتوں کا بھرم ٹوٹ جانا، اور وہ سب میرے اپنے تھے جنہوں نے مجھے مسلوب کیا۔ رشتوں کا اعتماد یہ وہ دھوکہ ہے جو اچانک کھل جاتا ہے، اور جب رشتوں کا یہ اعتماد اور مان کسی پھٹی پرانی اوڑھنی کی طرح دل سے اتار پھینکنا پڑتا ہے تو انسان خلا میں چکرانے لگتا ہے اور ساری عمر چکراتا ہے۔ ان رشتوں اور محبتوں کے بھرم کھلیں تو اندر سے اتنی بلائیں اور خوفناکیاں برآمد ہوتی ہیں جو جھیلے جانے کے قابل نہیں ہوتی، اور یہ کبھی ختم نہیں ہوتی، ہر لمحہ بڑھتی ہیں۔ دنیا میں کوئی رشتہ نہیں، چاہے وہ محبت کا رشتہ ہو چاہے خون کا۔ وہ ہولے ہولے کہہ رہا تھا اور وہ ساکت بیٹھی سن رہی تھی۔ اس کی پلکیں بار بار بھیگ جاتی تھیں۔ کیا کسی نے کسی کو اتنا چاہا ہوگا جتنا ارحم بھائی نے اسے چاہا تھا؟ وہ سحر تھی، سحر جلال، اور میں اسے چاندنی کہتا تھا۔